बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। आज के लेक्चर में हम 8वां अहम ख़त, जिसका उन्वान है अपने दोस्त के नाम ख़त लिखें जिसमें अशिया में मिलावट पर तासुरात का इजहार करें। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जब भी आप ख़त को लिखें तो आप ख़त का आगाज़ नए सफ़े से करें। नए सफ़े से करने के बाद आप सफ़े के दाईं जानिब डबल मार्जिन लाइन लगाएं 605 के मार्कर के साथ, और उसके बाद पेज के दरमियान में आप ख़त का उन्वान दें। उन्वान देने के बाद ख़त का आगाज़ मार्जिन लाइन के बिल्कुल साथ कर देंगे और पहली लाइन में लिखेंगे इम्तिहानी मरकज़। वो तलबा और तालिबात जो मेरे लेक्चर को सुन रहे हैं, मैं उनसे ये कहूँगा कि वो हर सूरत अपना रजिस्टर और पेन निकाल लें और मेरे इस ख़त को मुकम्मल इसी तरीके से अपने रजिस्टर पर उतार लें, ताकि आपको याद भी हो जाए, समझ भी आ जाए और असल जो ख़त का तरीक़ाकार है वो भी आपको समझ में आ जाए। मैं यहाँ भी ख़त का तरीक़ाकार आपको साथ साथ बताता रहूँगा, लेकिन अगर आप तफसील के साथ ख़त के तरीक़ाकार के हवाले से मेरा लेक्चर सुनना चाहें तो मेरे इसी यूट्यूब चैनल इनाम मुस्तफ़ी की प्लेलिस्ट में जाएं, तो वहाँ पर आपको अलग से भी एक लेक्चर ख़त के तरीक़ाकार का मिल जाएगा। आइए बढ़ते हैं। उन्वान दे दिया, उसके बाद आपने मार्जिन लाइन के बिल्कुल साथ सबसे पहले लिखना है इम्तिहानी मरकज़। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इम्तिहानी मरकज़ ऐसे ही लिखना है, कोई कॉमा फुल स्टॉप कोई चीज़ आपने नहीं लगानी। अगली लाइन में आपने तारीख़ लिखनी है और ये तारीख़ भी आप बिल्कुल इसी अंदाज में लिखेंगे। लफ्ज़ तारीख़ नहीं लिखेंगे, आप कोई और किसी और हिंसों में नहीं लिखेंगे। आप इसी तरह 16 फिर फुल स्टॉप फिर सितंबर 2021 आगे ईस्वी। और ये भी ज़हन में रख लें, मैंने हर ख़त में बताया है तकरीबन कि जो तारीख़ है ये आप ज़रूरी नहीं है कि जिस दिन आप पेपर दे रहे हों उसी दिन की ही लिखनी है। आप कोई भी तारीख़ याद कर लें, यही वाली याद कर लें, हमेशा आपको काम आती रहेगी और आप इसको इसी अंदाज में लिख सकते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जब आप ये 2 लाइनें लिख लेंगे इम्तिहानी मरकज़, उसके बाद तारीख़, तो फिर तीसरी लाइन में आपने लिखना है प्यारे दोस्त, चूँकि आप ये दोस्त के नाम ख़त लिख रहे हैं। प्यारे दोस्त लिखने के बाद आप निदाइया की अलामत लगाएंगे। निदाइया की अलामत लगाने के बाद आप चौथी लाइन में आएंगे और उसमें लिखेंगे अस्सलामु अलैकुम। चौथी लाइन में अस्सलामु अलैकुम लिखने के बाद आप निदाइया की अलामत लगाएंगे। निदाइया की अलामत लगाने के बाद आप वक्फ़ा नहीं देंगे, बल्कि वहीं से ही आगे ख़त की तहरीर को लिखना शुरू कर देंगे। आपके सामने मैं तहरीर को रीड करता हूँ, आप इसको लिख लीजिए। जब ये चारों लाइनें मुकम्मल हो गई तो चौथी लाइन में अस्सलामु अलैकुम, मैं आपसे बात करके अपने दिल का बोझ हल्का करना चाहता हूँ। आज जब मैं सौदा सल्फ लेने गया तो बाज़ार तो खिलाफ मामूल लोगों का हुजूम देखकर बहुत हैरान हुआ। कहते हैं कि मैं आपसे बात करके अपने दिल का बोझ हल्का करना चाहता हूँ। आज जब मैं सौदा सल्फ लेने बाज़ार गया तो खिलाफ मामूल लोगों का हुजूम देखकर बहुत हैरान हुआ। दिल कुछ परेशान सा हो गया, खुदा न खास्ता कहीं कोई हादसा ना हो गया हो। थोड़ा आगे गया तो पता चला कि फूड इंस्पेक्टर ने अपनी टीम के साथ छापा मारकर मुज़र सेहत अशिया फ़रोख्त करने वाली एक बेकरी और मिलावट शुदा दूध बेचने वाले एक दुकानदार को गिरफ्तार कर लिया है। मुझे ये देखकर बहुत धचका लगा कि अक्सर इन दुकानों से मैंने कई बार ख़रीदारी की है।
آج میں بازار سے بہت شکستہ دل گھر لوٹا، میرا دل ٹوٹا ہوا تھا اس ساری صورتحال کو دیکھ کر۔ اپنی قوم کے اس قدر گر جانے پر غم غم و حیرت کے ملے جلے تاثرات نے مجھے گھیر لیا ہے۔ ہماری قوم کے زوال کے پیچھے بھی یہی سبب ہے۔ ہماری قوم بددیانت ہو گئی ہے۔ یہ لوگ بھول گئے ہیں کہ جس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں، ان کا تو لقب ہی صادق اور امین ہے۔ اس لیے آپ نے یہ فرمایا تھا کہ جس میں دیانت نہیں اس میں ایمان نہیں۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہ اقوال احادیث یہ آپ پیج کے درمیان میں انورٹڈ کاماز میں مارکر کے ساتھ لکھیں گے۔ انہوں نے اس فرمان کو بھی پس پشت ڈال دیا کہ آپ نے فرمایا، یعنی ہماری قوم نے یہ فرمان بھی بلا دیا ہے کہ جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں۔ ملاوٹ کرنے والے ان دھوکے بازوں کو اس بات کا ذرا بھی احساس نہیں کہ ان مضر صحت اشیاء کو کھانے پر کوئی بیمار پڑ سکتا ہے، کسی کی جان بھی جا سکتی ہے۔ انہیں صرف اپنے مفادات عزیز ہیں۔ مسلمان کہلانے والی یہ قوم اپنے مفاد کے چکر میں اندھی ہو گئی ہے۔ یہ لوگ اپنی کمائی حرام طریقوں سے کھاتے ہیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، انورٹڈ کاماز میں حدیث مارکر کے ساتھ لکھیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا تھا کہ جس کے پیٹ میں ایک لقمہ بھی حرام کا چلا گیا گویا اس نے اپنے پیٹ کو آگ کے ایندھن سے بھر لیا۔ کیا یہ قوم شعیب علیہ السلام یہ شعیب علیہ السلام کی قوم کا قصہ بھی فراموش کر بیٹھے؟ جب اللہ تعالیٰ نے ملاوٹ، دھوکہ دہی اور ناپ تول میں کمی کی پاداش میں عذاب نازل کیا تھا، یعنی یہ قوم یہ بھی بھول گئی ہے کہ جب ان پر اللہ تعالیٰ نے ملاوٹ، دھوکہ دہی اور ناپ تول میں کمی کی وجہ سے عذاب نازل کیا تھا اور ان کو نیست و نابود کر دیا تھا، یہ قوم اس واقعے کو بھی بھول گئی ہے۔ آج کل خالص چیز تلاش کرنا تو ناممکنات میں سے ہے۔ دالوں میں کنکر ملا دیے جاتے ہیں، سبزیاں، پھل انجیکشن اور کھادوں کے ذریعے تیار کر لیے جاتے ہیں، یعنی سبزیاں، پھل یہ جو ہیں انجیکشن اور کھادوں کے ذریعے تیار کر لیے جاتے ہیں۔ مسالہ جات میں بھی ملاوٹ ہے، دودھ کیمیکل سے تیار ہوتا ہے، گوشت میں مردہ گوشت ملا دیے جاتے ہیں، بیکریوں میں خراب انڈے استعمال کیے جاتے ہیں۔ آخر انسان جائے تو جائے کہاں؟ ہماری حکومت کو چاہیے کہ فوڈ اتھارٹی کو مزید فعال بنائے اور ملاوٹ کرنے والے لوگوں کے لیے کڑی سزا کا اعلان کرے۔ اب اس کے بعد اگلا پیراگراف، اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ان ملاوٹ زدہ چیزوں سے اپنی امان میں رکھے اور تمام امت مسلمہ کو ہدایت دے کر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہ ہے خط کی تحریر۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یقینی طور پر سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ جب یہ خط کی تحریر مکمل ہو تو پھر آپ صفحے کی انتہائی بائیں جانب آپ والسلام لکھیں گے، اس کے نیچے آپ کا دوست الف ب جیم۔ عزیز طلبہ و طالبات، اس کے ساتھ ہی آپ کا یہ 8واں خط اپنے اختتام کو پہنچا اور آپ نے اس کو مکمل لکھ لینا ہے، اور اگر آپ کو سمجھ آئی ہے یا کوئی سوال ہے تو وہ آپ کومنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، آپ کو انشاءاللہ اس کا جواب بھی دیا جائے گا۔ اور وہ طلبہ اور طالبات جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ آپ کو آنے والے دنوں میں اسی طرح اردو کے لیکچرز ملتے رہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ تب تک اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔